बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। नाज़रीन अज़ीज़ान मोहतरम, आज 17 रमज़ान 2020 है। कल शब क़द्र है, पहली शब क़द्र, जिसके लिए मैंने सूरह नज़लना की इस आयत से स्टार्ट किया। कल वेरी बिग नाइट, इतनी बड़ी रात है कि अपनी डेस्टिनी को बदलने वाली रात है। कल की रात को ईजी नहीं लेना, कल की रात के लिए जो है ना अपने आप को प्रिपेयर करना। आमाल तो मैं इस वक्त नहीं बता रहा, आपको सिर्फ इम्पोर्टेंस ऑफ शब क़द्र बता कि करना क्या, व्हाट टू डू ऑन दैट नाइट। वो आमाल तो मैं इंशाल्लाह मेरा नेक्स्ट क्लिप आने वाला है, विच इज़ आफ्टर 12 आवर्स इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लिप आएगा। तो उसमें आप आमाल देखना कि आमाल क्या है, करना क्या है। उस रात को हमको किस तरह अल्लाह की बारगाह में अपने आप को पेश करना है और किस तरह अल्लाह की बारगाह से नेमतों को, बरकतों को लेना है, किस तरह अपनी अल्लाह की बारगाह से अपनी लाइफ के जो ऑब्स्टिकल्स हैं, जो हर्डल्स हैं हमारी लाइफ में, जो ज़िंदगी में रुकावटें हैं, जो मुंह तक आके रिस्क रुक जा रहा, उसके लिए वो इंशाल्लाह कमिंग क्लिप है। लेकिन आज सिर्फ इम्पोर्टेंस के लिए देखो कि कल की 18 रमज़ान की रात मगरिब से लेकर सुबह फजर तक, ये एक रात मुसीबत की रात भी है कि इसलिए कि उस रात को बीबी ज़ैनब, बीबी उम्मे कुलसूम के लिए बड़ी मुसीबत की रात कि मेरे मौला की भी शब ज़रबत भी है। सुबह में ज़रबत लगी, मेरा मौला ज़ख्मी हुआ और 3 दिन के बाद शहीद हुआ मस्जिद कूफा में। बहुत इम्पोर्टेंट, आज हज़ारों लाखों की तादाद में लोग शब क़द्र की जो सुबह है वो मस्जिद कूफा में गुजारते। अल्लाह सब रास्ते खोल दे कि हम भी शब क़द्र में आइंदा साल मौला के पास जाएँ। लेकिन इम्पोर्टेंस ये समझो कि शब क़द्र ये रमज़ान का पीक है, पूरे रमज़ान का पीक। यानी पूरे रमज़ान में अल्लाह जो तुमको नेमत देना चाह रहा वो इस रात में देता नहीं। एक साल का पूरा होल ईयर का तुम्हारा बजट इसी रात में मिलेगा। तुम अगर, मैं मिसाल दे रहा हूँ कि जो कोरोना वायरस से अगर तुम बचना भी चाहते, तुम ये चाहते कि तुम्हारी मौत टल जाए, इतनी बड़ी बात बोल रहा हूँ कि अगर मौत टल जाए तो इस रात में वो काम करना। इंशाल्लाह जो मैं आमाल का क्लिप है उसमें मैं बताऊँगा कि उस दिन करना क्या है, किस तरह से आमाल को स्टार्ट करना, अपनी ज़िंदगी को बढ़ाना। खुदा ना खास्ता अगर हमारी ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है, हमारी लाइफ एंड होने वाली है, मुझे कोई मेजर डिजीज़ आने वाली है, वो सारी चीज़ें इस शब क़द्र में डिसाइड होती। तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वरूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, फ़रिश्ते आसमान से नाजिल होते। और ज़माने के इमाम, एक मैं अपनी लैंग्वेज में बोल रहा कि इमाम लिटरली अप्रूव करता कि कौन हज पे जाने वाला है कमिंग ईयर में, कौन ज़ियारत पे जाने वाला है कमिंग ईयर में, किसको उम्रा नसीब होने वाला है, किसकी तकदीर बदलने वाले, किसको इनामात मिलने वाले हैं, किसके रिस्क में बंद होने वाला है। ये सारी चीज़ें उस रात में डिसाइड होंगी। उस रात के आमाल, जैसा मैं बार बार आपको बोल रहा कि कमिंग क्लिप ज़रूर देखना, उसमें आपको पूरे आमाल मिलेंगे। लेकिन इंपॉर्टेंस को समझो कि ये ईजी मतलब अब तक जैसा रमज़ान आपका गुजरा वो गुजर गया। अब तक आपकी पूरी ज़िंदगी में शब क़द्र जैसे गुजर गई। लेकिन 1441 हिजरा की शब क़द्र, इसमें आपको अपनी ज़िंदगी बदलना है, अपनी लाइफ को बदलना। आपके जितने वरीज़ हैं इस रात में डिसाइड हो जाएंगे। इस रात में आपको सारी चीज़ें, पूरा साल हम अल्लाह के दरवाज़े को नॉक करके बोलते कि प्लीज़ ओपन द डोर फॉर मी। हर वक्त इंसान दुआ करते रहता, लेकिन आज अल्लाह बोलेगा, कल की रात अल्लाह ये बोल रहा, मेरे बंदे आज जो मांगना है मुझसे मांग ले, जितना मांगना है मांग ले। कल की रात के बारे में ये है कि अगर किसी की हाजा ड्रॉप्स ऑफ रेन वाटर जो काउंटलेस है, और जो पत्ते लीव्स जो है जो काउंटलेस है, और जो ज़मीन के ज़र्रे जो काउंटलेस है, अगर तुम्हारी इतनी दुआएं भी होंगी तो कल की रात तुम्हारी कबूल होंगी। तो आप प्लीज़, मैं एक से रिक्वेस्ट कर रहा, यूथ को बोल रहा, लड़का लड़की औरत मर्द सबको बोल रहा कि तुम शाम से ट्राई करना, शाम से अपने आप को तैयार करना। तुम्हारे पास एक एक्साइटमेंट होना कि यार आज की रात मुझे बिजनेस मिलने, आज की रात मेरी सारी दुआएं कबूल होने वाली है। अगर दुआ कबूल हो गई तो अल्लाह की रहमत आएगी। उस रात को गुनाहों की माफ़ी की रात है, तो कोशिश, और उस रात में मेरे मौला इमाम अली का वास्ता दे के दुआ करना। इसलिए कि ये रात जब कूफे में आई थी 18 रमज़ान को, मेरा मौला अपनी छोटी साहिबजादी शहजादी उम्मे कुलसूम के घर में थे कूफे में। वहाँ पे उन्होंने इफ्तार किया था। कैसा इफ्तार किया था? इफ्तार के वक्त जब बीबी ने लाके दस्तरखान बिछाया और दूध और नमक रखा तो इमाम अली के आंखों में आंसू आ गए। कहने लगे बेटा, कभी तुमने देखा है कि तुम्हारा बाबा एक साथ तो अल्लाह की नेमतों को खाया है? तो
بیٹی نے چاہا کہ نمک ہٹا لو، لیکن امام علی نے کہا کہ بیٹا دودھ ہٹا لو۔ نمک سے اس رات کو علی نے افطار کی تھی، اور رات بھر شہزادی ام کلثوم کے گھر میں بیٹھ کے عبادت کر رہے تھے۔ بار بار آپ باہر آتے تھے، صحن میں آتے تھے، آسمان کی طرف دیکھتے تھے اور کہتے تھے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور اس رات میں، اسی شب قدر کی رات میں، انہیں فجر سے پہلے میرا مولا بیٹی کے گھر سے چلا تھا۔ جب چلا تھا تو شہزادی ام کلثوم کے گھر میں کچھ مرغابیاں تھیں، وہ آ کے مولا کے پیروں کے پاس گھیر لیا مولا کو، اپنی زبان میں کچھ بولنے لگے۔ تو وہ امام نے کہا، بیٹی سے کہا کہ بیٹی اگر ان کا خیال نہیں رکھ سکتے تو ان کو اللہ کے نام پہ آزاد کر دو۔ اس رات کو میرا مولا پوری رات عبادت کر رہا۔ میں بھی آپ سے یہی بول رہا، میرے سننے والوں، میں آپ سے بول رہا کہ دیکھو، لڑکا ہو، لڑکی ہو، عورت ہو، مرد ہو، تمہاری پوری زندگی بدل سکتی ہے یہ رات کو ایزی مت لو، پلیز بول رہا، یہ ایزی مت لو۔ تم سال بھر پریشان رہتے، تم سال بھر سو جاؤ، میں تو کہتا رات بھر ہمیشہ سو جاؤ، لیکن یہ 3 راتوں میں جاگنا اور اس کریم کی بارگاہ میں جانا، اس کریم کی بارگاہ میں جا کے بار بار یہ جملہ بولنا، یا سریع الرضا، اے سب سے جلدی راضی ہونے والے، تم مجھ سے راضی ہو جا، تم مجھ سے راضی ہو جا۔ اور اس رات کے اعمال میں ایک چیز بول دیتا کہ شب قدر میں گناہوں کو معاف کروا، اس لیے کہ معصوم کا جملہ ہے، میرا جملہ نہیں، معصوم امام بولتے کہ جس کے گناہ شب قدر میں معاف نہیں ہوئے then he has to wait for روزے عرفہ۔ سوچو 3 مہینے تک اگر تم کو زندگی کو بچانا ہے، تم بیماریوں سے بچنا ہے، تم اس وقت انڈیا میں لاک ڈاؤن میں ہو، کمپلیٹ لاک ڈاؤن میں، تو بہترین چیز ہے جو گورنمنٹ بول رہی ہے اس پہ عمل کرو، لاک ڈاؤن میں ضرور رہو، باہر مت نکلو، لیکن یہ کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ تم لاک ڈاؤن میں رہو گے بھی تو تم کو کورونا وائرس آ کے ہاتھ نہیں لگائے گا، نہیں، وائرس وہاں پہ بھی آ سکتا، موت وہاں پہ بھی آ سکتی، لیکن شب قدر میں اگر تم اعمال کرو گے، شب قدر میں کوئی کام کرو گے جو میں آئندہ کلپ میں بولوں گا، اگر شب قدر میں کرو گے تو یو بلیو می واٹ آئی ایم سیئنگ، یو بلیو می کہ انشاءاللہ 1 سال کی تمہاری زندگی کی گارنٹی ہے۔ ہم کو معلوم ہے کہ آئندہ سال ہم بیمار رہیں گے، آئندہ سال ہم زندہ رہیں گے یا نہیں رہیں گے، کسی کو کچھ معلوم ہے، کوئی گارنٹی ہے؟ تو میری ریکویسٹ آپ سے بار بار ایک ہی جملہ بول رہا کہ پریپیئر یور سیلف فار شب قدر، پریپیئر یور سیلف فار شب قدر، تمہاری زندگی بدلے گی۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے، آئی ڈونٹ نیڈ اینی تھنگ فرام یو پیپل، آئی جسٹ نیڈ یور دعاز، آئی جسٹ نیڈ یور دعاز۔ آپ صرف دعا دے دینا، اور اس رات میں تم جب عبادت کرو گے، وضو سے شروع کرنا، آئندہ اس میں بولوں گا، وضو سے شروع کرنا، اور جب اینڈ آف دی نائٹ فجر کے وقت تم خود فیل کریں گے کہ کیسے رحمت خدا آئی۔ دوستو یہ کسی اور سے روایت نہیں، یہ معصوم سے روایت ہے کہ شب قدر میں تمہارے گناہ معاف ہوتے، شب قدر میں تمہارے اوپر رحمت آتی۔ تو اس رات کو اور تیسری چیز بتاؤ شب قدر کیا ہے کہ چانسز ہے کہ ظہور امام ہو جائے۔ شب قدر کے لیے یہ بھی دعا کرنا کہ اللہ تیری آخری حجت، تیری رحمت، تیری نعمت، تیری برکت کا ظہور کرا دے، تیرے محبوب بندے کا ظہور کرا دے۔ یہ پاسبلٹی ہے کہ شب قدر کی صبح میں میرے مولا کا ظہور ہو جائے، تمہارے کانوں میں وہ آواز آئے کہ جاء الحق وزاق الباطل ان الباطل کان زوقا، کہ حق آ گیا، باطل چلا گیا، اور باطل کو اسی طرح جانا تھا۔ تو شب قدر میں تم بار بار زمانے کے امام کے لیے دعا کرنا کہ مولا اللہ تو اپنی اس رحمت کو بھیج دے۔ تو انشاءاللہ، اور یہ بھی دعا کرنا کہ صرف بھیج دے نہیں، ہم کو اس قابل بنا۔ آپ انڈیا میں، پاکستان میں، دنیا میں جہاں جہاں مجھے سن رہے، یہ پلیز دعا یاد رکھو، یہ دعا کرنا کہ پروردگار آج میرے مولا کا اگر صبح میں ظہور ہو جائے تو ہم کو اس قابل کر دے کہ ہم مولا کے پاس جائیں، ان کی نصرت کریں، اور نصرت بھی ایسے کریں جیسا میرا امام مجھ سے چاہتا۔ شب قدر ایک ٹوٹل بلیسنگ کی رات ہے، امام کے ظہور کی رات ہے، امام کی سلامتی کے لیے دعا کرنا اور اپنی تقدیر کو بدلنا۔